प्यारा पाकिस्तान के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सानहा 12 अक्टूबर सन 1999 के उस स्याह दिन का जिक्र करेंगे जब पाकिस्तान में फौज ने मुंतखब अवामी हुकूमत का तख्ता लौटकर चौथी और अब तक की आखिरी दफा इक़्तिदार पर बराह रास्त कब्जा कर लिया था। मगर उससे पहले आप सबसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इससे पहले इसी से मिलती जुलती एक और वीडियो हम पाकिस्तान को मार्शलाओं की तारीख राहों पर धकेलने वाले पहले मिलिट्री डिक्टेटर अयूब खान की जिंदगी और दौरे हुकूमत पर भी बना चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो सामने नजर आने वाले आई बटन पर क्लिक करें। 12 अक्टूबर सन 1999 पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक स्याह दिन है। उस रोज फौजी आमर जनरल परवेज मुशर्रफ ने मुल्की वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। उस वक्त लाइव न्यूज चैनल्स का जमाना नहीं आया था और मुल्क में सिर्फ 2-3 चैनल्स थे, मगर वो भी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम दिखा सकते थे और खबर देने की इजाजत सिर्फ सरकारी टेलीविजन यानी पीटीवी को ही थी। मोबाइल फोन जरूर मौजूद थे, मगर इस कदर महंगे थे कि मोबाइल फोन रखना आम लोगों के बस की बात नहीं थी। सरकारी टीवी पर खबर चल रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के बड़ी फौज के सरबराह जनरल परवेज मुशर्रफ को बरतरफ कर दिया है और ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर फौरी तौर पर नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर कर दिया गया है। बरतरफ किए जाने वाले आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ उस वक्त श्रीलंका के दारुल हुकूमत कोलंबो के सरकारी दौरे पर थे और उसी शाम वतन वापस आने वाले थे कि यहाँ ड्रामाई पेशरफ्त में उनकी सबकदोशी के अहकामात जारी हो गए। पाकिस्तान के मखसूस सियासी मंजरनामे और नवाज शरीफ और फौज के दरमियान ताल्लुकात की रोशनी में यह खबर मुल्क भर में तहलका मचा देने के लिए काफी थी। जनरल मुशर्रफ वो दूसरे आर्मी चीफ थे जिन्हें नवाज शरीफ फारग करना चाहते थे। इससे कबल वो जनरल जहांगीर करामत के साथ भी ऐसा ही कर चुके थे। यह सब कुछ लाहौर और इस्लामाबाद में हो रहा था। उस वक्त सूरत हाल ये थी कि मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म आइन में दिए गए इख्तियार के तहत एक आर्मी चीफ को बरतरफ कर चुके थे और आर्मी चीफ और फौजी क़यादत यानी कोर कमांडर्स मतवाजी इक़दामात करते हुए उन अहकामात को तस्लीम और उन पर अमल दरामद से इनकार करते हुए आइन ही को मुअत्तल कर चुके थे। नवाज शरीफ की मुखालिफ सियासी जमातों बशमूल मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पीपल पार्टी ने मुंतखब हुकूमत के खात्मे पर मिठाइयाँ तकसीम की थी, लेकिन फिर वक्त गुजरने के साथ ही सबको अपनी गलती का एहसास भी हो गया था। परवेज मुशर्रफ 12 अक्टूबर सन 1999 को नवाज शरीफ से इक़्तिदार छीनकर मुल्क के चौथे बावर्दी हुक्मरान बन गए थे। उन्होंने एक मुतनाज़ा रेफरेंडम के इनेकाद से अपने आप को सदर मुंतखब कराया और फिर बाद में असम्बलियों से उस फैसले की तौसीक भी करा ली थी। 12 अक्टूबर सन 1999 को सानहा दरअसल कारगिल की जंग की वजह से नवाज शरीफ और जनरल परवेज मुशर्रफ के दरमियान शुरू होने वाली लड़ाई का नुक्ता उरूज था, क्योंकि नवाज शरीफ सिविलियन हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर कारगिल में मुहिम जुई के बाद परवेज मुशर्रफ की मर्जी के खिलाफ अमरीका गए थे और उन्होंने फौजी दस्ते वापस बुलाने के अहकामात भी जारी कर दिए थे, जिससे फौज में बेचैनी फैल गई थी। फिर बिलाखिर यही बेचैनी हुकूमत और फौज के दरमियान सर जंग की शक्ल इख्तियार कर गई। जब पाकिस्तान में तैयार की गई अगस्टा अब्दोस की इफ्तिताही तकरीब के लिए जनरल परवेज मुशर्रफ बतौर आर्मी चीफ कराची आए तो उन्होंने गैर रस्मी बातचीत में ये भी कहा था कि नवाज शरीफ अमेरिका जाने वाले हैं, यानी तुम्हारा वज़ीर-ए-आज़म माफी मांगने अमेरिका जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने श्रीलंका के दौरे पर गए हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज मुशर्रफ को बरतरफ करके जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को नया आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया, लेकिन नए आर्मी चीफ का फौज के जनरल हेडक्वार्टर यानी GHQ का दौरा अभी बाकी था। परवेज मुशर्रफ जो वतन वापसी के लिए रवाना हो चुके थे, उनके त्यारे को मुल्क में कहीं भी उतरने की इजाजत देने से इनकार कर दिया गया था। फिर अचानक फौजी जवान वज़ीर-ए-आज़म हाउस के गेट फलांग कर अंदर दाखिल हो गए। फौज की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म से इस्तीफा तलब किया गया और इनकार पर नवाज शरीफ को गिरफ्तार कर लिया गया था। इस्लामाबाद की तरह कराची में भी टीवी और रेडियो समेत दीगर अहम तनसीबात पर फौज तैनात कर दी गई थी। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल मुजफ्फर हुसैन उस्मानी परवेज मुशर्रफ को लेने एयरपोर्ट पहुंचे तो ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल महमूद भी वहां पहुंच चुके थे। कहा जाता है कि कोर कमांडर उस्मानी परवेज मुशर्रफ का इस्तकबाल करने एयरपोर्ट नहीं जाना चाहते थे, मगर नए आर्मी चीफ ज़ियाउद्दीन भट्ट ही की हिदायत पर वो कराची एयरपोर्ट गए थे। कंट्रोल टावर में जनरल उस्मानी और जनरल महमूद की मुलाकात हुई और तैयारे को लैंडिंग के लिए रनवे खाली रखने की हिदायत जारी कर दी गई। तैयारे से बाहर आने पर परवेज मुशर्रफ खासे पुरसुकून और मुतमईन दिखाई दे रहे थे। एयरपोर्ट पर मौजूद दोनों जर्नैलों ने तैयारे से उतरने पर परवेज मुशर्रफ को सल्यूट किया था, जिसके बाद सब वाज़ेह हो गया कि तब मुल्क की कमान किसके हाथ में थी।
جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف، شہباز شریف اور ان کے دیگر ساتھیوں کے خلاف طیارہ اغوا کرنے کی سازش کا کیس بنایا۔ یہ مقدمہ غیر معمولی طور پر طیارے میں سوار پرویز مشرف یا کسی دوسرے مسافر کی مدعیت میں درج کیے جانے کے بجائے زمین پر موجود ایک فوجی افسر کی درخواست پر درج کیا گیا تھا۔ مقدمہ کئی برس تک انسداد دہشت گردی کی عدالت میں زیر سماعت رہا، جس میں زیادہ سے زیادہ سزا موت کی ہو سکتی تھی، مگر نواز شریف، شہباز شریف، شاہد حقان عباسی اور سینیٹر سیف الرحمان کو عمر قید کی سزائیں سنائی گئیں۔ بعد کے واقعات کے مطابق میاں نواز شریف کو سنائی جانے والی اس سزا کے بعد سعودی عرب کے ولی عہد کا ایک خصوصی طیارہ پاکستان پہنچا، جس میں نواز شریف کو خاندان کے تمام افراد سمیت سعودی دارالحکومت ریاض پہنچا دیا گیا، جہاں وہ آنے والے کئی برس تک شاہی مہمان کے طور پر سرور پیلس جدہ میں قیام پذیر رہے۔ اس کے بعد وہ وہاں سے لندن چلے گئے تھے۔ پرویز مشرف نے نواز شریف کا تختہ الٹ کر اقتدار پر قبضہ کیا تو انہوں نے احتساب بیورو کو قومی احتساب بیورو یعنی نیب کا نام دیا۔ اسی بدنام زمانہ نیب کو انہوں نے استعمال کرتے ہوئے سیاسی رہنماؤں کی وفاداریاں تبدیل کروا کے کاف لیگ اور پیٹریاٹ گروپ تشکیل دیے تھے۔ پرویز مشرف اپریل سن 2005 کو بھارت کے دورے پر گئے تھے۔ بھارتی وزیراعظم منموہن سنگھ نے صدر مشرف کے اعزاز میں ڈنر دیا تو ہمارے صدر نے بھارتی وزیراعظم سے درخواست کی کہ آپ بالی ووڈ کی اداکارہ رانی مکھرجی کو بھی بلا لیں۔ رانی مکھرجی کھانے پر آئی تو نہ صرف ہمارے صدر نے اس سے ہاتھ ملایا بلکہ بڑی دیر تک اس کی تعریف بھی کرتے رہے۔ صدر مشرف ایشوریا رائے کے بھی بہت بڑے فین تھے۔ پرویز مشرف کے ڈانس بھی بڑے مشہور تھے۔ وہ سر پر گلاس رکھ کر رقص کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے 14 اگست کے موقع پر پوری قوم کے سامنے ڈانس کیا تھا۔ جنرل پرویز مشرف کراچی کی لسانی تشدد پسند جماعت MQM کی بھی بھرپور سرپرستی کرتے رہے۔ MQM نے بھی جنرل پرویز مشرف سے خوب وفاداری نبھائی۔ آپ 12 مئی سن 2007 کے واقعات نکال کر دیکھ لیجئے، آپ کو اس وقت صرف MQM جنرل مشرف کے لیے میدان میں کھڑی نظر آئے گی۔ یوں حالات مزید گمبھیر ہوتے گئے اور کراچی میدان جنگ بن گیا۔ جنرل پرویز مشرف کی لبرل پالیسیوں نے طالبان کو کراچی کا راستہ دکھایا۔ کراچی میں مذہبی عسکری جماعتوں نے جڑ پکڑی اور کراچی طالبان کا دوسرا شمالی وزیرستان بن گیا۔ پرویز مشرف کی ہوس سے اقتدار نے پاکستان کو تباہی کے سوا کچھ نہیں دیا تھا۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ انہوں نے اپنے ناجائز اقتدار کو طول دینے کے لیے پاکستان کو افغان وار میں جھونک دیا تھا اور اس کے نتیجے میں ملک نے ناقابل تلافی نقصان اٹھایا۔ جنرل پرویز مشرف نے امریکہ اور یورپ سے اپنی یونیفارم تسلیم کرانے کے لیے ملک کو دہشت گردی کی اس جنگ میں دھکیلا جس کے نتیجے میں 70,000 پاکستانی شہید ہو چکے ہیں۔ ملک 80 ارب ڈالر کا نقصان اٹھا چکا ہے اور پاکستان کا شمار دنیا کے خطرناک ترین ملکوں میں ہو رہا ہے۔ ہم نے جنرل مشرف کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے فوجیوں کی اتنی لاشیں اٹھائیں جتنی ہم نے جنگوں میں بھی نہیں اٹھائیں۔ انہی کے دور حکومت میں سانحہ لال مسجد پیش آیا اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو امریکہ کے حوالے کیا گیا۔ سابق وزیراعظم بینظیر بھٹو کا قتل بھی انہی کی حکومت میں ہوا تھا۔ اس قتل نے پوری قوم کے ساتھ ساتھ دنیا کو بھی ہلا کر رکھ دیا تھا۔ سن 2013 میں سابق وزیراعظم نواز شریف نے سن 2007 میں آئین معطل کرنے کے فیصلے پر ان کے خلاف غداری کا مقدمہ قائم کیا، لیکن ایسا ملک جہاں ایک طویل عرصے تک فوج کی حکومت رہی ہو وہاں یہ مقدمہ چلنا آسان نہیں تھا۔ اس لیے حکومت نے سابق حکمران کا مقدمہ سننے کے لیے ایک خصوصی عدالت قائم کی۔ اس مقدمے کو 5 برس لگے اور بالآخر 3 رکنی عدالت کے ججوں نے ایک حیران کن فیصلہ سنایا کہ مشرف غداری کے مجرم ہیں اور انہیں سزائے موت سنا دی گئی، مگر اس فیصلے پر آج تک عمل درآمد نہیں ہو سکا اور شاید کبھی ہو بھی نہ سکے۔ کل تک اپنے آپ کو زمینی خدا سمجھنے والا ملٹری ڈکٹیٹر پرویز مشرف آج UAE میں ایک مفرور کی زندگی گزار رہا ہے۔ اس کے تمام سابق مغربی آقا اس کا نام تک لینا گوارا نہیں کرتے۔ وہ آج کے دور میں مغرب کی یوز اینڈ تھرو پالیسی کی ایک زندہ مثال بنا ہوا ہے۔ دوستو، اگر آپ سن 1988 میں راولپنڈی اسلام آباد کے شہریوں پر قیامت ڈھانے والے سانحہ اوجڑی کیمپ سے جڑے اصل حقائق اور ذمہ داروں کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو اسکرین کی رائٹ سائڈ پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔